अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला ने आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा इंशाल्लाह। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी दैट वाज रिलेटेड टू आलम नशर का सदरा का, और उस वजीफ़े में मैंने ये बताया था कि जितनी बार भी आप ये सूरत पढ़ेंगे उसके शुरू में आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ना है। उसके बाद मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स रिसीव हुए कि इस सूरत के शुरू में, यानी जितनी दफ़ा आपने 313 बार उसे पढ़ना है, 313 बार ही आप बिस्मिल्लाह क्यों पढ़ेंगे। तो आज ये वीडियो ख़ास तौर पर इसलिए बनाई गई है कि आपको बताया जाए कि बिस्मिल्लाह पढ़ने के क्या फ़ायदे हैं, क्या फजीलतें हैं, ऐसी कौन सी बरक़ात हैं जो आपको बिस्मिल्लाह पढ़ने से ही हासिल हो जाएंगी, और ख़ास तौर पर वुसअत रिज़्क़ का, यानी रिस्क बढ़ाने में इसका आखिर ऐसा कौन सा ख़ास अमल दरामद है, ये आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने लगी हूँ। क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाह के अंदर इतनी फजीलत रखी है कि अल्लाह ताला ने इसके एक एक लफ्ज़ के साथ फरिश्तों को मुतय्यन किया हुआ है, नूरी मखलूक को मुतय्यन किया हुआ है बिस्मिल्लाह के एक एक लफ्ज़ के साथ, एक एक नुक्ते के साथ। मशरक़ से लेकर मगरिब तक, शुमाल से लेकर जनूब तक अल्लाह ताला ने इतनी नूरी मखलूक, इतने फरिश्ते इस कलाम के ऊपर मुतय्यन किए हुए हैं कि हम इस चीज़ का हिसाब किताब ही नहीं लगा सकते। अगर आप खुशू खुजू के साथ, एक जज्बे के साथ सिर्फ बिस्मिल्लाह ही पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपको अनगिनत स्वाब से नवाजता है, अनगिनत फ़ज़ाइल से नवाजता है। एक जज्बे के साथ अगर आप सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, आप एक जज्बे के साथ बिस्मिल्लाह कहते हैं, तो अल्लाह ताला आपको इतना नवाजता है कि आप सोच भी नहीं सकते। सिर्फ एक दफ़ा ही बिस्मिल्लाह कहने पर अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को मुतय्यन कर देता है आपकी आवाज़ सुनने के लिए, आपकी दुआ सुनने के लिए। जो दुआ आप करने लगते हैं, जो सूरत आयत आप पढ़ने लगते हैं, जो भी अल्लाह का कलाम आप पढ़ने लगते हैं, जब उससे पहले आप बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो फ़ौरी तौर पर जितने फ़रिश्ते, जितनी नूरी मखलूक अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजी हुई है, वो आपकी तरफ मतवज्जो हो जाती है कि आप क्या कहने लगे हैं, आप आखिर अल्लाह ताला से क्या बात करने लगे हैं, आप क्या हाजत पेश करने लगे हैं। अब इसे पढ़ना कैसे चाहिए, क्या तरीका हो बिस्मिल्लाह पढ़ने का कि इससे हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो इसका सबसे बेहतरीन तरीका है कि इसे कसरत से पढ़ा जाए। इसे जितना ज़्यादा पढ़ा जाएगा उतनी ज़्यादा ही इसके फ़ज़ाइल और इसकी बरक़ात से आप फ़ायदा उठा सकेंगे। आपका बावुज़ू होना ज़रूरी है। देखिए, जब आप वज़ू कर लेते हैं ना और आप बावज़ू होते हैं तो आपने बहुत सी अहादीस में शायद ये सुना भी होगा कि एक जो वज़ू करने वाला इंसान होता है, जो वज़ू में रहता है, उसके गुनाह खुद ब खुद झड़ते रहते हैं, उसके रिज़्क़ में कुशादगी होती रहती है, वो बहुत सी बलाओं से, बहुत से मसाइब से बचा रहता है, और ये सच है। पहली बात तो ये कि आप वज़ू कर लेते हैं। जब आप वज़ू कर लेते हैं तो उस वक्त आप ये बात जान लें कि अब आप तैयार हैं उन तमाम मसाइब को खुद से हटाने के लिए जो आप हटाना चाहते हैं, जो परेशानियां आपको लाहक हैं। और फिर वज़ू करने के बाद जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ना शुरू करते हैं तो आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि आपके आसपास जितने भी फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजे हुए हैं, वो सब आपकी तरफ मतवज्जो हो गए हैं। और फिर आप क्या आयात पढ़ते हैं, क्या सूरतें पढ़ते हैं, वो ज़रूर कबूल हो जाती हैं, वो कबूल की जाती हैं। अल्लाह ताला उनकी बरक़ात से आपको नवाजता है। तो जितनी ज़्यादा आप बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं आप पढ़ा करें, क्योंकि इसके मायने ही बहुत खूबसूरत हैं। इस तरह से आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप रहमान और रहीम को बुलाते हैं। जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं आप रहमान और रहीम को पुकारते हैं, और इस पुकारने में ही इतनी फजीलत है क्योंकि अल्लाह ताला तो बात सुनने वाला है। जब आप उसको बुलाते हैं, आप उसे पुकारते हैं, तो वो फ़ौरन आपकी तरफ मतवज्जो हो जाता है। वो अपनी नूरी मखलूक को, अपने फरिश्तों को कहता है कि मेरे इस बंदे की बात सुन, इसने मुझे बुलाया है, इसने मुझे पुकारा है। तो अगर आप कुछ भी नहीं, अगर कसरत से आप बिस्मिल्लाह ही पढ़ते हैं तो आप पर अल्लाह ताला के फ़ज़ाइल एक चादर की तरह उड़ा दिए जाते हैं जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं होता। आपकी वो मुरादें, वो आपकी ख्वाहिशात जो आपके दिल में दफन हैं या आपके जहन में कहीं छुपी बैठी हैं, अल्लाह ताला उनको भी हल करना शुरू कर देता है। उन हाजात को भी पूरा करना शुरू कर देता है जो आप सिर्फ सोच रहे होते हैं या आपके कहीं वहमो गुमान में होती हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में
رزق کی برکت ہو، آپ کے گھر میں مال و دولت کی برکت ہو، تو اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ آپ بسم اللہ پڑھتے رہا کریں، اور بہت کثرت سے پڑھتے رہا کریں وضو میں۔ اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے ایسے کئی فرشتوں کو کہ جو صرف آپ کے بسم اللہ کرنے پر آپ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں اور بہت دھیان سے سنتے ہیں کہ آخر آپ کیا بات کر رہے ہیں، آپ کیا کلام پڑھنے لگے ہیں، یا آپ اللہ تعالیٰ سے کیا اپنی حاجت منوانے لگے ہیں، یا کیا کہنے لگے ہیں آپ۔ تو سبحان اللہ، دیکھیں کتنی آسان سی بات ہے۔ بسم اللہ یہ وہ چیز ہے جو اکثر ہمارے کانوں میں پڑتی رہتی ہے، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے کہ اس کی اتنی برکات ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر جو سکون آپ کو ملے گا جب آپ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، تو جو سکون اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں اتارا جاتا ہے، اس کا آپ کو اندازہ اور علم ہی نہیں ہے۔ کیونکہ جب انسان اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے تو سب سے پہلی جو سب سے پہلی برکت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو میسر آتی ہے، وہ سکون ہے، وہ اطمینان ہے جو وہ آپ کے دلوں میں پہلے ڈالتا ہے۔ اور اب میں آپ کو ایک بہت بہترین طریقہ بتانے لگی ہوں کہ آپ اس سے مزید کیسے فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ کے گھر کا جو دروازہ ہے، ایک تو آپ کے گھر کا مین گیٹ ہوتا ہے، اور ایک پھر اس کے بعد ایک وہ دروازہ ہوتا ہے جس کے بعد آپ کمروں میں داخل ہوتے ہیں۔ اس کمرے کے دروازے یا اس انٹرنس کے دروازے پر اگر آپ بسم اللہ لکھ کر کسی تختی پر، کسی کارڈ پر، کسی بھی چیز کے اوپر آپ لکھ کر لگوا دیتے ہیں، وہاں اس جگہ پر، اس انٹرنس پہ لگا دیتے ہیں، اور آتے جاتے آپ کی اس پر نظر پڑتی ہے، یا صرف وہاں پر لگا ہی ہوا ہے، تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ کے گھر میں جو برکات کا سلسلہ سٹارٹ ہوگا، جو برکتیں آپ کو گھر میں دیکھنے کو ملیں گی، آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے اس چیز کا۔ ایک تو چلتے پھرتے آپ کی اس پہ نظر پڑے گی، اگر آپ کو یاد، آپ کے ذہن میں نہیں ہے، آپ کو یاد نہیں ہے کہ آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اسے دیکھ کے آپ کو یاد آئے گا کہ آپ کو بسم اللہ پڑھنی ہے۔ آپ کئی بار نہیں، چلو آپ ایک دفعہ تو کم از کم پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ اس بسم اللہ کے صرف وہاں لگے ہونے سے جو گھر میں سکون آئے گا، جو گھر میں برکات آئیں گی، اس کی بہت فضیلت ہے۔ پھر آپ کے گھر میں جنات کا سایہ یا جنات کی کسی بھی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی، وہ ایکٹیویٹی جو ہمیں نقصان پہنچاتی ہے یا ہمارے گھر میں کسی بھی قسم کی بے سکونی پیدا کرتی ہے، منحوست پیدا کرتی ہے، اس سے آپ کا گھر، آپ کے گھر کے لوگ محفوظ رہیں گے۔ کیونکہ ایک بات یاد رکھیے کہ جو جنات ہیں وہ فرشتوں سے زیادہ طاقتور نہیں ہیں، جتنے فرشتے طاقتور ہیں اتنے جنات طاقتور نہیں ہیں۔ تو اگر کسی گھر میں کسی کلام کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے کسی کلام کی وجہ سے فرشتے موجود ہیں، تو اس گھر میں جنات کی انٹرنس نہیں ہو سکتی، وہاں پر جنات موجود نہیں ہو سکتے، وہ اپنی وہاں پہ کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی، کسی قسم کا کوئی غلط کام نہیں کر سکتے، گھر والوں کو کسی بھی طرح سے نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اور کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے، یہ تو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے، لیکن ہم یہ کرتے نہیں ہیں، ہم ایسا نہیں کرتے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ہمارے کاموں میں برکت نہیں ہے۔ ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ جب ہمارے گھر میں دولت آتی ہے تو اس میں برکت نہیں ہوتی۔ ہم کھانا بناتے ہیں، کھانا پکاتے ہیں، اس میں برکت نہیں ہے۔ شاید آپ کو پتہ ہو کہ پہلے وقتوں میں جو عورتیں تھیں، جب وہ آٹا بھی گوندنے لگتی تھی نا، یا سبزی بنانے لگتی تھی، یا کچھ بھی چھوٹا موٹا کام کرنے لگتی تھی، اور گھر کے مردوں کا بھی یہ حساب تھا، تو وہ بسم اللہ ضرور پڑھتے تھے۔ اب یہ ٹرینڈ بہت کم ہو چکا ہے، اب لوگ اس چیز کو پریکٹس نہیں کرتے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگیوں میں سکون نہیں ہے، شاید یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگیوں میں برکت نہیں ہے، ہمارے کاموں میں برکت نہیں ہے، کیونکہ ہم بسم اللہ پڑھنا بھول چکے ہیں۔ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم کتنی بڑی طاقت کو، کتنی بڑی فضیلت کو مس کر رہے ہیں، کیونکہ اب ہم ان چیزوں سے بے خبر ہو چکے ہیں، ہمارا دھیان ان چیزوں کی طرف ہے ہی نہیں۔ تو میں نے آج ہی آپ کو ایک راز کی بات بتا دی ہے کہ اگر آپ اپنے گھر میں برکت چاہتے ہیں، اپنے کاموں میں برکت چاہتے ہیں، اپنے رزق میں برکت چاہتے ہیں، تو اس کا سب سے جو بڑا، اس کی جو کی ہے، دیٹ از بسم اللہ۔ بسم اللہ کہنا، بسم اللہ پڑھنا۔ اس بات کو آپ نے آگے ضرور پھیلانا ہے، اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، تاکہ سب لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور اس سب کے ساتھ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ۔